हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम टू यू ऑल। सोशियोलॉजी लेक्चर सीरीज़ के अंदर आज हम इब्न खुल्दून की दो और थ्योरीज़ जो रहती थी उनमें से एक डिस्कस करने वाले हैं। इब्न खुल्दून के बारे में मैंने आपको अपनी पिछले लेक्चर में भी समझाया था कि उनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दी थी। अब फिर उसके बाद एक थ्योरी भी एक्सप्लेन की थी। आज जो थ्योरी है वो है थ्योरी ऑफ रूरल एंड अर्बन कम्युनिटी, जिसको हम डिस्कस करेंगे। ये इब्न खुल्दून का इंट्रोडक्शन है जो कि आप अपनी थ्योरी से पहले लिख सकते हैं एग्ज़ाम में, अगर आपको वहाँ पर लिखने की ज़रूरत पेश आए तो। इसके अंदर मैंने उनका जो रियल नेम है अबू ज़ैद अब्दुर्रहमान इब्न खुल्दून वो बताया आपको। फिर उसके बाद उसकी बारे में ये भी बताया गया है कि वो एक अरब हिस्टोरियन था और उसका बहुत सारा काम जो था वो हिस्ट्री से रिलेटेड था, मतलब उसने नॉन रिलीजियस फ़िलासफ़ी ऑफ हिस्ट्री के ऊपर काम किया था। फिर इसके अलावा वो हिस्टोरियन, फ़िलासफ़र, राइटर्स, प्रोफेसर, सोशियोलॉजिस्ट, ये सब कुछ थे। उनके अंदर ये खसूसियात थी, उन्होंने डोमेन्स में काम किया था। ये 1332 में तुनीसिया में पैदा हुए थे। 74 ईयर्स की इनकी लाइफ थी, जिसके अंदर इन्होंने अपना तमाम रिकॉर्ड बनाया है। फिर इन्होंने जो अपने काम के उनमें सबसे ज़्यादा मशहूर एक अल-मुक़द्दिमा है। अल-मुक़द्दिमा क्या है? वो इंट्रोडक्शन है किताब अल-इबर का, जिसके अंदर उन्होंने हिस्टोरिकल मेथड्स दिए हैं और उसके अलावा नेसेसरी क्राइटेरिया बताया है कि जिसके ज़रिए हम ट्रुथ को एरर से अलग कर सकते हैं। फिर इनकी दूसरी और भी राइटिंग्स है, जैसे कि तारीफ़ बाय इब्न खुल्दून, जो कि उनकी ख़ुद की बायोग्राफ़ी है, जिसमें उन्होंने अपनी ज़िंदगी में होने वाले बेशतर वाक़यात का ज़िक्र किया है। और मुस्लिम नॉर्थ अफ्रीका, ये भी इनकी एक राइटिंग है। तो ये एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन है, शॉर्ट एंड ब्रीफ इंट्रोडक्शन है, आप ये कहीं पर भी कोट कर सकते हैं। अच्छा, अब थ्योरीज़ ऑफ इब्न खुल्दून। जो थ्योरीज़ हैं उसके अंदर तीन थ्योरीज़ ख़ास तौर पे पढ़ी जाती हैं। एक है थ्योरी ऑफ असाबिया, थ्योरी ऑफ सोशल चेंज, थ्योरी ऑफ रूरल एंड अर्बन कम्युनिटी। तो असाबिया हमने पढ़ ली है, सोशल चेंज हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ लेंगे, और अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो है थ्योरी ऑफ रूरल एंड अर्बन कम्युनिटी। थ्योरी ऑफ रूरल एंड अर्बन कम्युनिटी है किस बारे में? तो ये एक थ्योरी उन्होंने दी थी, जिसके अंदर उन्होंने ह्यूमन सोसाइटी को पहले तो डिफ्रेंशिएट किया था एनिमल सोसाइटी से, और फिर उसके बाद दो तरह की ह्यूमन सोसाइटीज़ के अंदर डिफरेंसेस बताए थे। अच्छा, अब मैंने जैसे कहा कि एनिमल सोसाइटी से उन्होंने कंपेयर किया था ह्यूमन सोसाइटी को और कहा था कि ह्यूमन सोसाइटी बेहतर है, एनिमल सोसाइटी से परसीड करती है, सुपीरियर है। तो वो उसकी एक्सप्लेनेशन हम इस स्लाइड में देखने वाले हैं कि इब्न खुल्दून सेड दैट ह्यूमन सोसाइटी सुपरसीड एनिमल सोसाइटी. Human society has certain characteristics that makes it superior. The characteristics are as follows. Human society क्यों सुपरसीड करती है, क्यों सुपीरियर? क्योंकि उसके अंदर कुछ ऐसी खसूसियात है, कोई कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसी हैं जो एनिमल सोसाइटीज़ के अंदर नहीं है, और इसी वजह से वो सुपरसीड करती है। अब वो कैरेक्टरिस्टिक क्या है? सबसे पहले तो ये कि ह्यूमन के अंदर विजडम होता है, वो वाइज होता है, उनके अंदर शऊर होता है, जो कि जानवरों में नहीं होता। तो अपने विजडम की वजह से वो एक नुमाया हैसियत रखते हैं। दूसरी बात यह है कि दे ऑलवेज़ नीड अ लीडर हु कैन टेक केयर ऑफ़ देयर वेल बींग एंड गाइड दैम इन देयर डिफ़िकल्ट टाइम। उन्हें हमेशा एक लीडर चाहिए होता है जो कि उनकी वेल बींग की परवाह कर सके और उसको इंश्योर भी करे, और इसके अलावा जब उनके ऊपर बुरा वक्त आए, मुश्किल वक्त आए, तो वो उसमें उन्हें गाइड करे। तीसरा, दे वर्क टू फाइंड मीन्स ऑफ लाइवलीहुड। वो अपनी ज़िंदगी ऐसे ही नहीं गुजारते कि कहीं से भी कुछ भी खा लिया, कहीं पर भी सो गए। वो अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए जो ज़रूरियात होती हैं उनको ढूंढते हैं, उनको मैसर करने की कोशिश करते हैं। हाउएवर एनिमल सोसाइटी लाइक दीज करेक्टरिस्टिक्स, एनिमल सोसाइटी के अंदर ये चीज़ें नहीं मौजूद होती, और इसी वजह से जो ह्यूमन सोसाइटी है वो सुपरसीड कर जाती है एनिमल सोसाइटी से। फर्दर इस थ्योरी को कंटिन्यू करते हुए इब्न खुल्दून ने दो टाइप की सोसाइटीज़ को, दो टाइप की ह्यूमन सोसाइटीज़ को डिस्क्राइब किया। इनके नाम हैं हज़री सोसाइटी और बदवी सोसाइटी। और ये जो दोनों सोसाइटीज़ थी ये एक दूसरे से बहुत ज़्यादा डिफरेंट थी, क्योंकि इनका जो लाइफ स्टाइल था, जो लिविंग स्टैंडर्ड था और जो कल्चर था वो बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ था। अच्छा, हज़री सोसाइटी को हम ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे कि आज की अर्बन सोसाइटी है, और बदवी सोसाइटी ऐसे समझी जा सकती है जैसे कि रूरल एरियाज़ होते हैं, हमारे विलेजेस हैं, वहाँ पर जो लोग ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, या डेजर्ट्स के अंदर जो लोग रह रहे हैं, नोमैडिक लाइफ गुजार रहे हैं, तो उनकी जो ज़िंदगी है वो एक बदवी सोसाइटी की तरह की है। और जो हमारी ज़िंदगी है, मॉडर्नाइजेशन के साथ हम रह रहे हैं,
اور کمپلیکس سوسائٹیز کے اندر رہیں تو یہ اربن سوسائٹی ہے، اور یہ اسی کو حضری سوسائٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اب کچھ کریکٹرسٹک ڈیٹیلز میں دیکھ لیتے ہیں۔ بدوی سوسائٹی، بدوی سوسائٹی کے اندر کیا ہوتا ہے کہ پیپل آف بدوی سوسائٹی یوز ٹو لیو ان ڈیزرٹ اینڈ ہیو ٹو اسٹرگل ہارڈ فار ایکوائرنگ لائف سسٹیننگ کموڈیٹیز۔ بدوی سوسائٹی کے اندر لوگ ڈیزرٹس میں رہا کرتے تھے، انہیں بہت زیادہ مشقت کرنی پڑتی تھی اپنے لیے ضروریات زندگی کا انتظام کرنے کے لیے۔ They have strength to defend themselves against any external aggression۔ اچھا، ان کے پاس اتنی طاقت تھی کہ اگر کوئی ان کے اوپر اٹیک کرے، کوئی ایکسٹرنل ایگریشن کے خلاف وہ لڑ سکتے تھے خود سے۔ اور ہاں، یہ اس وجہ سے تھا کیونکہ وہ اپنے اسٹرگل کی وجہ سے فزیکلی بہت اسٹرانگ ہو چکے تھے۔ دا فورس آف یونٹی اسابیہ واز پریزنٹ امنگ دیم۔ ان کے درمیان ایک فورس آف یونٹی تھی جس کو ہم اسابیہ کہتے ہیں، جو ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی سمجھا ہے۔ ان کے درمیان اس کوآپریشن اور کوآرڈینیشن کی وجہ سے ہی وہ اپنی لائف سسٹیننگ ایکٹیویٹیز کرواتے تھے، کیونکہ اگر فورس آف یونٹی بھی نہیں ہوگی اس ٹائم پر جہاں پر آپ کو رہنے کے لیے اتنی دشواریاں ہیں، تو پھر آپ کے لیے زندگی گزارنا بہت زیادہ رسکی اور بہت مشکل بھی ہو جاتا ہے۔ اس لیے ان کے درمیان ایک فورس آف یونٹی تھی۔ اور دوسرا یہ کہ دی سوسائٹیز کین بی کمپیئر ٹو دی ولیجز ان رورل ایریاز۔ اب رورل ایریاز کے ساتھ ہم اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ رورل ایریاز کو دیکھیں، پاکستان کی رورل ایریاز کو دیکھ لیں، وہاں پر کیا ہے کہ وہاں پر ڈیزرٹ نہیں ہے، لیکن چلو پھر بھی وہاں پر جو لائف ہے، جیسے اگر تھر ڈیزرٹ دیکھ لیں، وہاں کوئی ایسا انفراسٹرکچر نہیں موجود، وہاں پر آپ کو پانی کی لائنیں ڈلی ہوئی نہیں ملیں گی گھروں تک۔ وہاں پر ہر چیز کو لینے کے لیے آپ کو دور دور تک چل کر جانا پڑتا ہے، وہاں سے چیزیں لانی پڑتی ہیں، سب کچھ آپ کو ایزیلی اویلیبل نہیں ہوتا، ہر چیز بہت مشکل سے ملتی ہے۔ پھر وہاں کے لوگ جو ہے وہ فزیکلی اسٹرانگ ہیں، ان کو کوئی ملٹری ڈیفینڈ کرنی اتنا نہیں آتی، جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے وہ خود اپنے آپ کو اپنا دفاع کر رہے ہوتے ہیں دوسری چیزوں سے۔ پھر ان کے اس اسٹرگل کی وجہ سے وہ فزیکلی اسٹرانگ ہے۔ جس انوائرمنٹ کے اندر، جس گرمی کے اندر اور جیسی مشکلات کے اندر کم ریسورسز کے ساتھ وہ سروائیو کر رہے ہیں، نارمل لوگ نہیں کر سکتے، وہ فزیکلی اسٹرانگ ہو چکے ہیں اس لیے وہ کر رہے ہیں۔ پھر ان کے درمیان ایک فورس آف یونٹی ہے، اسابیہ ہے، وہ سب ایک دوسرے کے ساتھ انٹر میریجز بھی کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے درمیان ہر معاملے میں تعاون رہتا ہے ایک دوسرے کا۔ پھر یہ والی سوسائٹیز کو جب ہم کمپیئر کرتے ہیں تو ہاں، بدوی سوسائٹی سے تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ ہاں، یہ بدوی سوسائٹی ویسی ہی ایک سوسائٹی ہے۔ اب حضری سوسائٹی دیکھ لیتے ہیں۔ حضری سوسائٹی میں کہتے ہیں کہ پیپل آف حضری سوسائٹی آر دوز ہو لیوڈ ان دی ماڈرنائز سوسائٹی۔ They do not have to struggle hard for their survival and means of livelihood easily available to them۔ حضری سوسائٹی کے جو لوگ ہیں وہ ماڈرنائز سوسائٹی کے اندر رہتے ہیں، اور ان کے پاس ان کی زندگی گزارنے کی جتنی چیزیں ہیں وہ ایزیلی اویلیبل ہوتی ہیں۔ They are dependent on military forces to defend them against any attack۔ اگر کوئی نہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی اٹیک ہو جاتا ہے تو اس کے لیے ملٹری ان کو ڈیفینڈ کرتی ہے، انہیں خود سے اپنے لیے کچھ نہیں کرنا پڑتا کہ ہمیں اپنا بچاؤ خود کرنا ہے، ایسا نہیں، ان کو ملٹری بچائے گی اگر ملٹری فورسز ان کی پروٹیکشن کے لیے موجود رہتی ہیں۔ These people are not physically strong these people are not physically so strong because they live with all facilities۔ جب ان کو ساری چیزیں آسانی سے مہیا ہیں تو انہیں کسی چیز کے لیے محنت کرنے کی ضرورت نہیں۔ جب محنت نہیں کرتے تو فزیکلی اسٹرانگ بھی نہیں ہوتے، اس لیے ہم یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ یہ فزیکلی اتنے زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے۔ لیکن ان کے درمیان ایک بات یہ ہے کہ ان کے پاس سوشل کوہیشن نہیں ہے، وہ انڈیویجولزم کے اوپر زیادہ فوکس کرتے ہیں۔ دے تھنک ان ٹرمز آف مائنڈس اینڈ یورس۔ وہاں پر فورس آف اسابیہ ویک ہے، وہاں پر صرف اور صرف ایک انڈیویجول کی حیثیت کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے ایز کمپیئر ٹو بدوی سوسائٹی، وہاں جہاں پر اسابیہ بہت اسٹرانگ ہے اور کوآپریشن بھی ہے، کوآرڈینیشن بھی ہے، اس کے بغیر ان کی سوسائٹی نہیں چل سکتی۔ لیکن حضری سوسائٹی میں ان سب چیزوں کی اتنی زیادہ اس لیے جگہ نہیں رہ پاتی کیونکہ یہاں پر لوگوں کو ایک ساتھ مل کے کوئی کام کر کے اپنے لیے زندگی گزارنے کی چیزیں نہیں لینی، یہاں پر سب کو سب کچھ آسانی سے مل رہا ہے، تو سب منتشر ہوئے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری رورل اینڈ اربن کمیونٹی کی تھیوری جو کہ ابن خلدون نے دی تھی۔ اسی کے ساتھ اس ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ آئی ہوگی، اور اگر آپ کو کوئی بھی کنفیوژن ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں اپنی کوائریز شیئر کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔